उस जुमरे में आप ना आए। जी अस्सलाम वालेकुम शेख, मेरा नाम शेख इरफान है। जिस तरह के आपने बताया कि जो टखने से नीचे पैजामा रहेगा तो जहन्नम में आपका उतना हिस्सा जलेगा, तो क्या हम नमाज के हद तक अपना पैजामा या पैचा ऊपर कर ले और आम टाइम पर उसको फोल्ड कर ले तो चलेगा? क्योंकि नमाज में आप उसको फोल्ड नहीं कर सकते। आप ही ने कहा था कि नमाज में जो है रुख नीचे की तरफ चाहिए। देखिए भाई ने एक सवाल किया कि नमाज की हद तक कुछ लोग जो है पैंट पतलून पैजामा इजार को ऊपर करते हैं, तो क्या हम सिर्फ नमाज की हद तक उसको ऊपर करें और बाद के टाइम में नहीं? आपका सवाल बाद के टाइम। अच्छा, नमाज के टाइम पे फोल्ड करना और बाकी टाइम पे ऊपर रखना? नहीं नहीं, नमाज में ऊपर कर लेना जी और बाद के टाइम फोल्ड कर। अच्छा, भाई का सवाल है कि नमाज के हद तक सिर्फ क्या हम उसको ऊपर कर लें और बाकी टाइम पे फोल्ड करके रखें, मतलब टखने से ऊंचा रहना बोलकर नमाज में तो ऊपर कर ले बाकी टाइम फोल्ड करें। इसलिए कि मैंने खुद कहा था कि नमाज में इनकिसारी है और किसी चीज़ को नमाज में ऊपर की तरफ मोड़ना वो आजीज़ी नहीं है। समझ आप समझ के हदीस आपने फरमाया कोई शख्स जूड़ा बांधकर नमाज ना पढ़े, जैसे कि जूड़े बांध के नमाज पढ़ने वाले की मिसाल ऐसी है कि उसने हाथ नीचे रखकर मतलब हाथ बांध कर नमाज पढ़े अपने। इसलिए कि नमाज आजीज़ी है, जूड़ा ऊपर जाता है तो उसे खोलना पड़ेगा, नीचे लाना पड़ेगा। समझ रहे हैं आप? अब कोई चीज़ को आप जब मोड़ते हैं नमाज में तो वो ऊपर जाती है, जबकि नमाज में हर चीज़ नीचे की तरफ आना चाहिए, ढलना चाहिए। तो पैंट को खास मोड़ना दुरुस्त नहीं नमाज में, इसलिए कि फिर ऊपर चढ़ती है वो चीज़, जबकि नमाज ढलने वाला है, आजीज़ी और इनकिसारी वाला अमल है, झुकना चाहिए। उलमा लिखते हैं कि वो झुकाव है, लिहाजा कोई चीज़ चढ़ेंगे नहीं उतरेंगी नीचे की तरफ, फोल्ड नहीं करना चाहिए। तो क्या हम नमाज के तक खाली खींच ले ऊपर और बाकी टाइम फोल्ड करें? देखिए मैं ये कह रहा हूँ, जब आप माशाल्लाह इतना अमल करना चाहते हैं तो आप उसको कटवा ही लेना, शैतान को मौका क्यों देते कि कभी तो भी अरे बहुत सारे आज नीचे कर लो आज अच्छा दिख रहा है। और जब आप फोल्ड करके जाते ना तो इतना बैड इंप्रेशन जाता है वो, आप अंदाजा ये फोल्ड करके क्या आप एक ऑफिस के अंदर या कॉर्पोरेट सेक्टर में काम कर सकते? कोई बोले यार इसको हुआ क्या, कपड़ा तो पूरा लिया, सिलाया तो लंबा, फिर मोड़ता क्यों है? जब आप उसको कटाई लेंगे तो बोलेंगे यार इसके पास कुछ उसूल है ज़िंदगी जीने की, यार ऊंचा पहनता है, उसूल है ज़िंदगी जीने की। और आप मोड़ेंगे तो बोलेंगे शायद गलती से हो गया, चलो ज़रा नीचे कर दो। आप भी बॉस के चक्कर में, बड़ों के चक्कर में, इसके चक्कर में उसके नीचे कर देंगे। सबसे बेस्ट पार्ट है जब माशाल्लाह आप नमाज में भी ऊपर खींच रहे हैं, बाकी टाइम फोल्ड भी कर रहे हैं, तो मैं गुजारिश करूँगा सिर्फ एक काम करना है, उसको कट कर देना है। और ये अमल इतना अहम है कि उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु जब खलीफा बने, आपकी सीरत में एक वाक़या आता है, आप मस्जिद के बाहर, मस्जिद नबी में नमाज के बाद बाहर निकलते और दरवाजे पे खड़े हो जाया करते थे। आपके साथ एक आदमी साथ में खड़ा होता था और आप एक एक नौजवान को जो निकलता था बाहर उसकी पतलून चेक करते थे, जिसकी भी नीचे होती थी उसको वो आदमी जो साथ उसको कहते थे कैंची से कतर दो। एक दिन एक नौजवान आया जिसकी पतलून नीचे थी, पैजामा इजा नीचे था, जो ही अमीरुल मोमिनीन को देखा जल्दी से खोजना शुरू कर दिया। कहा अमीरुल मोमिनीन नया है? आपने कहा इधर आओ। कहा नया है, ख़राब हो जाएंगे, आप कहीं से भी काट देते, कैंची मार देते, ठीक है नया है। तो कहा इधर आओ। वो नज़दीक गया, जाने के बाद आपने कहा कि वो शख्स से कैसे काट दो? कहा नहीं, वो बोलने बोलता कि उस शख्स ने काट दिया। काटने के बाद कहा मैंने तुम्हारा इज़हार क्यों काटा है तुम्हें पता है? हालांकि मैं छोड़ भी सकता। तो कहा क्यों? इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने कहते हुए सुना, जब किसी बुराई को होते देखो तो पहले हाथ से रोको। अल्लाह ने मुझे ताकत दी हाथ से रोकने की, इसलिए मैं जो है खामोश नहीं रहा, पहले काटा और फिर ज़बान से रोको और फिर दिल में बुरा जानो, तो अल्लाह ने मुझे ताकत दी हाथ की तो मैंने काटवा दिया, ठीक। और फिर वो नौजवान उसके बाद उसको नीचे ना करने लगा। उसे लोग बोलते नहीं तकबर नहीं है, ज़रूरी नहीं है। उमर इब्न खत्ताब का खलीफा होने के बावजूद मस्जिद से बाहर खड़े रहकर लोगों की इज़ार काटना किस चीज़ की दलील है? ज़रूरी नहीं था तो क्यों उमर जुल्म कर रहे थे अपनी रियाया के ऊपर? जुल्म ही हुआ ना फिर, ये ज़रूरी नहीं हो रहा था उमर कर रहे। तो जो लोग बोलते ना खिलाफत कायम हो अल्लाह की इस दुनिया के अंदर, सबसे पहले तो दूसरे खलीफा का अमल इख्तियार करना पड़ेगा, पैंटों को ऊँची करना पड़ेगा। वो तो खड़े रह के खिलाफत आ गई तो पैंटा काट देंगे उमर इब्न खत्ताब जैसी करते थे। सीरत का वाज़े वाक़या, सीरत का दूसरा वाक़या, आपके इंतकाल के वक्त करीब अबू लूलू फिरोज़ ने आपके पेट में खंजर मारा। खंजर ऐसा था कि जहरीला था, आँख कट गई, शहद डाला जाता निकल जाता, पानी डाला जाता निकल जाता, दूध डाला जाता निकल जाता, दवा डाली जाती निकल जाती। मामला हो गया कि अब जाने का वक्त करीब है, कुछ नहीं हो रहा। ये वो ज़माना सर्जरी वर्जरी ये सब नहीं था, और वैसे भी खंजर पर जहर था, अगर इलाज हो भी जाता तो खून में पहुँच चुका था जहर। एक नौजवान दौड़ा दौड़ा आया, कहा अमीरुल मोमिनीन खुशखबरी है आपके लिए, मेरे वालिद ने मुझसे कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके बारे में जन्नत की बशारत दी है ना, और आप एक दुआ भी किया करते थे कि अल्लाह मुझे शहादत भी दे और मदीना भी दे। अल्लाह ने दुआ भी सुन ली, शहादत भी हो रही और मदीना भी मिला। हम सोचा करते थे मदीने में तो अब कोई जंग नहीं है क़यामत तक, मतलब मदीना अमन वाला शहर है, लेकिन जो है आप दुआ करते थे, अल्लाह ने शहादत भी दी मदीना भी दिया आपको, खुशखबरी है आपके लिए।
تو عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ سے فرمایا، لمبا واقعہ میں اس کا اتنا ہی پارٹ رکھوں گا، سب سے پہلے اس نوجوان سے کہا، اے نوجوان سب سے پہلے تیرا ایزار اوپر کرو، نیچے لٹک رہا ہے۔ موت کے وقت کیا ضرورت تھی امیر المومنین کو یہ سب باتیں بتانے کی، جو لیسٹ امپورٹنس کی تھی، اہمیت کی حامل نہیں تھی۔ پہلے ایزار اوپر کر جو تیرا نیچے ہے، پھر کہا میں تو اللہ سے صرف یہ امید کرتا ہوں، تو کہہ رہا جنت کی بشارت ہے وہ ٹھیک ہے، لیکن بس عمر تو اللہ سے یہ امید کرتا ہے کہ اس کا میزان برابر ہو جائے، بس تو بس بیڑا پار ہو جائے، بس اتنے عمر توقع کرا، اس سے زیادہ نہیں۔ اللہ کے رسول نے بشارتیں دی ہے لیکن پھر بھی صحابہ جہنم سے بہت ڈرتے تھے، تو کہا عمر تو صرف یہ امید کرتا ہے کہ پڑھ لا بس برابر ہو جائے، اور اس نوجوان نے اوپر کیا اور پھر گیا۔ کیا ضرورت تھی اس کو یہ بات کرنے کی؟ وہاں ایک قسم سے وصیت ہو رہی ہے نا، موت کے قریب امیر المومنین جو کہہ رہے ہیں بہت امپورٹنٹ چیز ہے، تو یہ غور کرنے کی چیزیں ہیں، یاد رکھی یہ معمولی چیزیں نہیں۔ کچھ لوگ داڑھی کو ٹکنے سے اوپر کو مزاق سمجھتے ہیں، کیا خلافت راشدہ آ جائیں گی تو پہلے عمل کرنا ہے آپ کو، یہاں مر رہے ہیں تو بول رہے ہیں، مسجد کے باہر کھڑ رہے ہیں تو کر رہے ہیں، اور آپ وہ عمل کو چھوڑ کے کہہ رہے ہیں کہ خلافت راشدہ کیسے قائم ہوں گی؟ سمجھ رہے، بڑی اہم چیز ہے، تو مذاق نہیں۔ ہاں پھر یہ آپ کہیے میں یہ عمل نہیں کرتا ہوں، ٹھیک ہے، لیکن لوگ مذاق کی حد تک چلے جاتے ہیں، یہ کیا تم نے حال بنا لیا، شریعت میں داڑھی کا حکم ہے تم جھاڑی اگا کے رکھے ہوئے ہو، شریعت نے فلاں ہے اور تم یہ کر رہے ہو، تو پھر جب آپ جوک کے اس میں جاتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے یہ بہت ڈیروگیٹری اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے، یہ سیدھا انبیاؤں پر اور صالحین کے اوپر جا کے لگتا ہے کہ تم کیسی بات کر رہے ہو ایسی، کہ کسی کی داڑھی کے بارے میں، کسی کے ٹکنے سے اونچے پہننے کے بارے میں۔ یہ سب عین سنتیں ہیں، یہ سب وہ اعمال ہیں جو واجب ہیں، یہ سب وہ اعمال ہیں جن کے نہ کرنے پر جہنم کی وعید آئی ہے۔ بہرحال اس کو ہم جوک نہ سمجھیں، بہت امپورٹنٹ ہے، تو لہٰذا ہم کوشش کریں اس کو اوپر ہی رکھے، نیچے کریے ہی مت، نیچے کریے ہی مت، اوپر ہی رکھیے اس کو۔ اوپر رہیں گا انشاءاللہ تو مسئلہ ہی حل ہو جائے گا، اور اگر آپ نے فولڈ کیا تو امید ہے پھر کبھی نہ کبھی آپ کھول لیں گے، شیطان آ کے اچک لیں گا۔ اس سے اچھا ہے آپ فوراً لیجیے پتلونوں کو، جائیے ٹیلر کے پاس، اور بس کچھ مت سوچیے، بولنا آنکھ بند کرو اور مار دیے سائز کی پوری بنا دے بولنا، کیونکہ تو شیطان حصے پہلے آ کے بولے نہیں دو تو بھی اچھے رکھ لو لمبے کام آئیں گے، ایک تو بھی رکھو شادی اور ولیمے کی حد تک باقی لمبی ہونا، نہیں بولنا آج ختم ہو گیا سب تیرا معاملہ، اور آج سے جو ہے میرا معاملہ یہ ہے کہ میں اس چیز پر آ جاؤں گا اور میں کتاب و سنت کو فالو کروں گا۔ خلفاء راشدین میرے لیے نمونہ ہے، عمر ابن خطاب میرے لیے نمونہ ہے، یہ صحابہ میرے لیے نمونہ ہے، تو میں بس ان کے طریقے پہ آ جاؤں گا، اور موقع نہ دے شیطان کو انشاءاللہ۔ دیکھیے آپ ایک سنت اپنائیں گے، کئی لوگ دیکھیں گے، آپ اگر وجہ بنیں گے تو آپ کو ثواب، کرنے والے کو ثواب، بنا لیجیے ایک معمول اپنا، شروع کر دیجئے، سوچیے مت اس پہ، اس لیے کہ اگر ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آئیڈیل ہیرو مانتے ہیں نا، تو بس لپک لیجئے اپنے ہیرو کے فیشن کو اور لگ جائیے اس کے پیچھے ویسا کرنے میں، ٹائم مت لیجئے، لیٹسٹ فیشن آتا ہے آپ فوراً اختیار کرتے ہیں نا مال دے کر، صحیح بات معلوم ہوگی، یہ سنت سے ثابت ہے، میرے نبی کا طریقہ تھا، بس اس محبت میں عمل چالو کر دیجئے، بنا سوچے سمجھے کہ اس کا کیا ریئیکشن دنیا دیں گی اور کیا نقصان ہوگا، اور اس کے سوائے فائدے کے اور کچھ بھی نہیں، یاد رکھے سوائے فائدے کے اس کا اور کچھ بھی نہیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ ایک شخص تھا جو انگلینڈ کا رہنے والا، اسلام قبول کیا، اللہ نے اتنی بڑی داڑھی دے دی، کسی داڑھی اتنی لمبی کے اندر ڈال کے جیب میں جمع کر لیتا تھا، ہوا سے اڑ جاتی تھی، ادھر ادھر چلے جاتی تھی۔ کسی نے کہا یار تم انگلینڈ کے رہنے والے ہو، کیا بڑھا کے رکھ لی اتنی بڑی داڑھی تم نے، مطلب ایک انگلش آدمی ہو، برٹین کے رہنے والے، کیا کر لی؟ تو کہا بس میرے نبی کی سنت ہے، بس میں فالو کر رہا ہوں، اب چاہے جتنی بھی بڑھے، نبی کا حکم ہے میرے، بس اب میں آگے پیچھے تھوڑی دیکھ رہا ہوں دنیا کیا بولتی ہے، اب چاہے جتنی بڑھے، مجھے تو عمل کرنا ہے، بس یہ ہمارا طریقہ ہو، نبی کی سنت ہے بس مجھے کرنا ہے، باقی میرے لیے دنیا کیا بولتی ہے وہ میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا ہے، سنت ہے مجھے عمل کرنا ہے اس میں، میں سمجھتا ہوں ایک اور وہ اسی